नाज़रीन ग्रामी, आम तौर पर तकरीबन हम सब लोग सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमान टीवी और फिल्मी अदाकारों के बारे में ही नहीं बल्कि भारत और यूरोप के अदाकारों के बारे में भी यही सोच रखते हैं कि ये अल्लाह पाक के अहकामात को नहीं मानते। ये ना तो नमाज पढ़ते हैं और ना ही रोजे रखते हैं, यानी इनका कोई दीन मजहब नहीं होता। लेकिन अगर मैं आप लोगों को ये कहूं कि मुसलमान अदाकार तो दूर की बात, बहुत से गैर मुस्लिम भारतीय अदाकार भी ऐसे हैं जो रोजा रखते हैं, तो यकीनन आप मुझे पागल करार देते हुए मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे। इस तल्ख हकीकत को जानने के बावजूद आज मैं आप लोगों को भारत के चंद ऐसे मशहूर और गैर मुस्लिम अदाकारों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि न सिर्फ रमजानुल मुबारक का एहतराम करते हैं बल्कि रोजा भी रखते हैं। तो आइए जानते हैं कि ये मशहूर अदाकार कौन कौन से हैं। नंबर 1, आलिया भट्ट। भारतीय फिल्मों में काम करने वाली नामवर अदाकारा आलिया भट्ट के मजहब के बारे में तो बहुत से शकूक व शुबहात पाए जाते हैं, क्योंकि आलिया के वालिद महेश भट्ट हिंदू बाप और मुसलमान माँ के घर पैदा हुए थे। यूं महेश भट्ट पहले हिंदू थे फिर मुसलमान हुए, इसलिए किसी को कुछ मालूम नहीं कि आलिया भट्ट मुसलमान मजहब को फॉलो करती हैं या फिर हिंदू मजहब को। बहरहाल ये बात तय है कि जब बात की जाती है रोजा रखने की तो आलिया भट्ट भी उन गैर मुस्लिम अदाकारों में शामिल हैं जो कि रोजा रखती हैं, क्योंकि एक दफा आलिया भट्ट ने यह इंकशाफ किया था कि मैंने रोजे रखकर 16 किलो वजन कम किया है। नंबर 2, वरुण धवन। भारतीय हिंदी फिल्मों में अपनी बेहतरीन अदाकारी के जौहर दिखाने वाले वरुण धवन, जो भारतीय पंजाब के एक हिंदू घराने में पैदा हुए, ये आज भी मजहबी एतबार से एक हिंदू हैं। मगर आप मेरी बात पर शायद यकीन ना करें, मगर सच ये है कि हिंदू होने के बावजूद वरुण धवन को भी रमजान के रोजे रखते और अफ्तारी करते देखा गया है। एक मरतबा इनको अफ्तार पार्टी में रोजा अफ्तार करने के बाद नमाज पढ़ने वाली टोपी भी गिफ्ट की गई थी, जिसे इन्होंने फौरन पहनकर मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती का पैगाम दिया था, जिससे ये बात रोजे रोशन की तरह आया हो जाती है कि वरुण धवन भी गैर मुस्लिम होने के बावजूद अपने मुसलमान दोस्तों के साथ रोजा रखते हैं। नंबर 3, मलाइका अरोड़ा। भारत की मशहूर गैर मुस्लिम डांसर, मॉडल और फिल्मी अदाकारा मलाइका अरोड़ा, जो हिंदू बाप और कैथोलिक माँ की बेटी हैं, इनकी पहली शादी सलमान खान के भाई अरबाज खान से हुई थी, जो मुसलमान और इस्लाम को फॉलो करते हैं। यह खुद मजहबी लिहाज से हिंदू मजहब को फॉलो करती हैं। बात की जाए इनके रोजे रखने के बारे में तो आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि मलाइका अरोड़ा भी रोजे रखती हैं। इनका रोजा रखने के बारे में यह कहना है कि रोजा रखने से बहुत से जिस्मानी फवायद मिलते हैं और मोटापा कम करने में भी मदद मिलती है। मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ कि मैंने अपना वजन कम करने के लिए बहुत सारे रोजे रखे हैं, जिनसे मुझे बहुत ज्यादा फायदा हुआ। नंबर 4, संजय दत्त। भारत के एक और मशहूर जमाना गैर मुस्लिम अदाकार संजय दत्त भी पैदाइशी तौर पर हिंदू हैं, क्योंकि ये एक हिंदू बाप के बेटे हैं। दिलचस्प बात यह है कि इनकी वालदा नरगिस मुसलमान थी। रही बात संजय दत्त के रोजे रखने की, तो संजय दत्त बताते हैं कि जब मैं जेल में था तो हमारे साथ मौजूद मुसलमान रमजानुल मुबारक के महीने में रोजा रखते थे। मुसलमानों को सहरी में अच्छा खाना और गर्म चाय दी जाती थी, जबकि हमें सारा दिन अच्छा खाना भी नहीं मिलता था। इसलिए मुसलमान भाई हमें सहरी में उठाकर ये जानते हुए भी अपना खाना हमारे साथ शेयर करते थे कि उन्हें सारा दिन भूखा प्यासा भी रहना है। मुसलमानों का ये जज्बा देखकर मैं बहुत मुतासिर हुआ। यूं भाईचारे के तौर पर मैं भी रोजे रख लेता हूँ। इसके अलावा संजय दत्त को 1 या 2 अफ्तार पार्टियों में नहीं बल्कि कई बार अफ्तार पार्टियों में मुसलमानों के साथ रोजा अफ्तार करते देखा गया है, जिससे ये बात वाज़ह हो जाती है कि संजय दत्त भी रोजे रखते हैं। नंबर 5, भारती सिंह। कपिल शर्मा शो से शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचने और हर शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेरने वाली भारती सिंह के मुताबिक भी रोजे रखने से इंसान को बहुत से फायदे होते हैं। यकीनन आप यकीन नहीं करेंगे, मगर सच ये है कि भारती ने रोजे रखकर अपना 15 किलो वजन कम किया है। नंबर 6, एकता कपूर। भारतीय टीवी और फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर प्रोड्यूसर, राइटर, डायरेक्टर और अदाकारा एकता कपूर, जो कि एक गैर मुस्लिम घराने में पैदा हुई और पली बढ़ी है, आज भी मजहबी एतबार से कट्टर गैर मुस्लिम है। मगर हैरानकुन बात यह है कि एकता कपूर हर साल रमजानुल मुबारक की आमद पर न सिर्फ मुसलमानों को रमजानुल मुबारक की मुबारकबाद देती हैं, बल्कि रमजान का रोजा भी रखती हैं, जिसका एतराफ इन्होंने खुद एक इंटरव्यू के दौरान किया और बताया कि मैं उम्मीद करती हूँ कि हर वक्त और हर बार की तरह अल्लाह पाक अब भी रमजानुल मुबारक में आप लोगों के साथ है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि यकीनन हर साल की तरह इस बार भी मैं रोजे रखूंगी और दुआएं मांगूंगी, क्योंकि अल्लाह पाक रमजानुल मुबारक में दुआओं को कबूल करता है। नंबर 7, जॉनी लीवर। भारत के मशहूर जमाना बेहतरीन कॉमेडियन अदाकार जॉनी लीवर, जो न सिर्फ हिंदू घराने में पैदा हुए बल्कि आज भी हिंदू मजहब को फॉलो करते हैं। मगर हैरत की बात यह है कि जॉनी लीवर इंसानी हमदर्दी और मुसलमानों से भाईचारे की खातिर न सिर्फ मुसलमानों को रमजानुल मुबारक की मुबारकबाद पेश करते हैं बल्कि इनसे यकजहती के लिए रोजा भी रखते हैं। इसके अलावा इन्होंने कई बार रमजानुल मुबारक की अफ्तार पार्टियों में मुसलमानों के साथ रोजा भी अफ्तार किया है, जिससे ये बात साबित हो जाती है कि जॉनी लीवर भी गैर मुस्लिम होने के बावजूद रोजा रखते हैं। नंबर 8, आशीष रॉय।
بھارت کے ٹی وی اور فلمی اداکار آشیش رائے غیر مسلم ہونے کے باوجود پچھلے 5 سالوں سے روزے رکھ رہے ہیں۔ روزے رکھنے کے بارے میں ان کا کہنا ہے کہ میں روزے کو بنیادی طور پر ڈیٹاکسیفائی کرنے، جسمانی فوائد اور کچھ وزن کم کرنے کے لیے رکھتا ہوں۔ تاہم میرے مصروف شیڈول کی وجہ سے روزے کے دوران کام کرنا کافی مشکل ہوتا ہے۔ یقیناً یہ مشکل ہے کیونکہ ہم ہر 2 گھنٹے بعد اپنی کٹنگ چیز، چائے، بسکٹ اور صحت بخش غذا لینے کے عادی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھی روزے کے دوران مجھے لگتا ہے کہ میں بے ہوش ہو جاؤں گا، لیکن اس کے باوجود بھی یہ ایک اچھا اور بہترین احساس ہے۔ اس سے بھی زیادہ ناقابل یقین بات تو یہ ہے کہ آشیش رائے جو غیر مسلم بھارتی اداکار ہیں، وہ مشہور ڈرامے میرے انگنے میں کے سیٹ پر روزہ افطار کو سپانسر کرنے کا بھی منصوبہ رکھتے ہیں۔ نمبر 9، شہناز گل۔ سکھ فیملی میں پیدا ہونے والی بھارتی اداکارہ شہناز گل، جنہیں حال ہی میں سلمان خان کے شو بگ باس سے شہرت ملی، یہ بھی مذہبی طور پر ایک غیر مسلم ہے۔ مگر آپ سب لوگوں کو یہ بات سن کر حیرت ہوگی کہ شہناز گل بھی ممکنہ طور پر رمضان المبارک کے روزے رکھتی ہیں، کیونکہ یہ اکثر اپنے دوست مسلمان اداکاروں کے ساتھ افطار پارٹی میں بھی شرکت کر کے روزہ افطار کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ مسلمانوں کے مذہب اسلام کا بھی بے حد خیال رکھتی ہیں، جس بات کا ثبوت پچھلے دنوں اس وقت سامنے آیا جب ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، جس میں شہناز گل اذان کے احترام میں گانا گاتے ہوئے خاموش ہو گئی تھی۔ نمبر 10، بھارت کے مشہور فلم پروڈیوسر، رائٹر اور ڈائریکٹر مہیش بھٹ کا روزے رکھنے کے بارے میں کہنا ہے کہ جب سے میری والدہ کا انتقال ہوا ہے، اس کے بعد سے اب تک میں روزے رکھتا آ رہا ہوں۔ ان کے مطابق روزے رکھنے کے بے شمار فائدے ہیں، مگر ناقابل یقین بات یہ ہے کہ مہیش بھٹ مسلمان نہ ہونے کے باوجود روزے رکھنے اور ان سے حاصل ہونے والے فوائد پر یقین رکھتے ہیں۔ حالانکہ مذہبی اعتبار سے مہیش بھٹ پہلے ہندو تھے، پھر شادی کے لیے مسلمان ہوئے اور پھر شاید ایتھیسٹ ہو چکے ہیں۔ نمبر 11، پنکج بیری۔ پنکج بیری، جنہوں نے چانس پہ ڈانس اور ٹیم دی فورس جیسی مشہور بھارتی فلموں میں کام کیا ہے، یہ بھی ان غیر مسلم اداکاروں میں سے ایک ہیں جو رمضان کے روزے رکھتے ہیں۔ روزے رکھنے کے بارے میں ان کا کہنا ہے کہ صرف میں ہی نہیں، میرے بہت سے غیر مسلم دوست بھی میرے ساتھ روزہ رکھتے ہیں تاکہ ہم اپنے مسلمان دوستوں کو محبت کا پیغام دے سکیں۔ ہم مسلمان دوستوں کو اپنا خاندان سمجھتے ہیں، اس لیے ہم ان کے ساتھ مل کر عید بھی مناتے ہیں، جس پر ہم سب کو بہت فخر ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ میں عام طور پر ہر سال آخری چند دنوں میں روزے رکھتا ہوں۔ ناقابل یقین بات یہ ہے کہ غیر مسلم ہونے کے باوجود ان کا خیال ہے کہ روزہ ہمیں گناہوں اور برے اعمال سے دور کرتا ہے۔ ذاتی طور پر جب بھی میں روزہ رکھتا ہوں تو مجھے بھوک کا احساس شدت سے ہوتا ہے، اس لیے کام کرنے کے دوران روزہ رکھنا اور پھر کام پر توجہ مرکوز کرنا میرے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ امیت بہل۔ بھارت کے مشہور ڈراموں اور فلموں کے اداکار امیت بہل کا شمار بھی بھارت کے ان غیر مسلم اداکاروں میں ہوتا ہے جو رمضان کے روزے رکھتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ روزہ پیاس اور بھوک کی اہمیت کو سمجھنے اور اس سے بہتر انداز میں نمٹنے میں مدد کرتا ہے۔ روزے رکھنے کے بارے میں اداکار امیت کا کہنا ہے کہ بڑے ہوتے ہوئے ان کے بہت سے مسلمان دوست تھے، یہاں تک کہ اب بھی ہمارے فلمی اور اداکاری کے سیٹ پر 25 سے 30% مسلمان ہوتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے دوست مسلمان اداکار باقاعدگی سے روزے رکھتے ہیں۔ ہمارے لیے حیران کن بات یہ ہوتی ہے کہ یہ روزہ رکھنے کے باوجود بغیر کسی دقت کے اپنا کام بآسانی اور وقت پر کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم رمضان میں چائے کا کپ پیے بغیر چلے جاتے ہیں اور میں سموسے اور سینڈوچ کھاتے ہوئے اپنے آپ کو مجرم محسوس کرتا ہوں، اس لیے میں نے اپنے مسلمان دوستوں کے ساتھ بھائی چارہ ظاہر کرنے کے لیے روزہ رکھنا شروع کر دیا، لہٰذا میں گنپتی کے دوران بھی روزہ رکھتا ہوں، اور میرا ماننا ہے کہ رمضان کے روزے ہمارے نظام کو صاف کرنے اور اللہ سے جڑنے کا بہترین طریقہ ہے۔ میں اسلام سمیت تمام مذاہب کا احترام کرتا ہوں۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی بھارت کے بہت سے غیر مسلم اداکار ایسے ہیں جو روزہ رکھتے ہیں، جن میں کترینہ کیف، جیکولین فرنینڈس، سنیل سیٹھی، ماہی ویج، لیزرے، ریمو ڈی سوزا اور بہت سے دوسرے اداکار بھی شامل ہیں۔ تو معزز دوستو، یہ تھے بھارت کے مشہور ترین غیر مسلم اداکار جو کسی نہ کسی وجہ سے رمضان المبارک کے روزے رکھتے ہیں۔ آپ لوگ ان مشہور اداکاروں کے روزے رکھنے کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔